अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दूध पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन हमारे दोस्त इमरान रियाज खान ने मरियम नवाज शरीफ को यानी पंजाब इंतज़ामिया को यानी महकमा दाखिला पंजाब को यानी उनके तमाम डिपार्टमेंट्स को आड़े हाथों ले लिया। इमरान रियाज खान ने ऐसा क्या कहा है, ये डिटेल शेयर करनी है। इसके अलावा आज इमरान खान साहब की सहाफ़ियों से मुलाकात हुई थी, आज हेयरिंग थी बड़ी इंपॉर्टेंट, उसके ऊपर सहाफ़ी उनसे मिलने के लिए गए। क्या क्या पॉइंट्स इमरान खान साहब ने रखे हैं, बॉडी लैंग्वेज क्या थी, किस तरह की गुफ्तगू की, क्या बातें थी जिनकी वजह से हम ये रियलिटी की तरफ पहुंचेंगे कि शेर अफजल खान मरवत ठीक कह रहे थे, बैरिस्टर अली जफर ठीक कह रहे थे, ये सारे ठीक कह रहे थे, किसको सपोर्ट किया, किसको डिस्क्रेडिट किया, ये तमाम डिटेल शेयर करूंगा। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब के लिए मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था कि उनके लिए मामलात आसान नहीं रहेंगे, भले कितनी उनकी मुलाकातें क्यों नहीं हो जाती, और अब दूसरे लोग भी कहना शुरू हो गए हैं। वो डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंटली वो ये कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा जिस हेलीकॉप्टर पे अब खुद सफर करती हैं, उस हेलीकॉप्टर से मुतालिक 2021 में क्या राय रखती थी, ये डिटेल भी शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है आपने व्लॉग को पहला मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रख के डंडे से दबा दीजिएगा ताकि तमाम तर नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। सबसे पहली टॉप लीड, मैं इमरान रियाज खान साहब से के ऊपर बात करने से पहले सबसे पहले बात करूंगा इमरान खान साहब के ऊपर। इमरान खान साहब की आज 190 मिलियन पाउंड केस की हेयरिंग थी, समाअत थी, इसलिए मुतादिद सहाफ़ी गए हुए थे। वैसे मैं आपको बताऊं कि मेरा आज दूसरी दफ़ा नाम आ रहा था, लेकिन वो मिलने की इजाज़त नहीं मिल सकी। बहुत सारे लोगों को मिली है, तो बहुत सारे लोग मिल रहे हैं, हो सकता है किसी दिन हमारा भी नंबर आ जाएगा, लेकिन मुलाकात के लिए बाकायदा हाई कोर्ट से परमिशन ली गई है, ऑर्डर्स जज साहब के मौजूद हैं। लास्ट टाइम भी मेरा नाम आया था, एहतशाम अली अब्बासी का नाम आया था, अभी भी मेरा और एहतशाम अली अब्बासी का नाम आया, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। क्या बातें हुई हैं जनाब इमरान खान साहब साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान की, वो मैं शेयर करना चाहूँगा। उन्होंने कहा कि शेर अफजल मरवत साहब को उन्होंने किसी हद तक डिस्क्रेडिट नहीं किया, बल्कि उनके आर्गूमेंट को सपोर्ट किया है, किसी हद तक सपोर्ट किया है। जब पार्टी लीडर ये कर रहा है तो बाकी जो पार्टी के नीचे लोग हैं उनको भी किसी किस्म का अभाम नहीं फैलाना चाहिए, जो सुबह दोपहर शाम बैठ के अभाम फैला रहे हैं। वो क्या कहते हैं, हमें चाहिए था कि तीनों जमातों यानी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, मजलिस वहदतल मुस्लिमीन यानी MWM, ये इमरान खान साहब के जुमले, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, MWM और शिरानी ग्रुप, इन तीनों से इत्तेहाद करते। और मेरी हिदायत भी यही थी कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और MWM इन दोनों से तो इत्तेहाद हो चुका, लेकिन जो शिरानी ग्रुप था उससे बात हो रही थी। ये इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में गुफ्तगू किया, उन्होंने शेर अफजल खान मरवत के बयान को डिफेंड किया, उसका दिफा किया है, उसको मुस्तरद नहीं किया, उसकी वजाहत की है, उसकी वजाहत की है कि हाँ मेरी बात ठीक थी। इन्होंने सिर्फ एक जमात पकड़ी, वो 3 जमातों के साथ मुश्तरका इत्तेहाद करना चाहते थे ताकि जो रिजर्व सीट्स के अंदर रखना आया है या मामला आया है सेनेट के अब चुनाव को लेकर, वो रखना या मामला ना आता और उससे बहुत सारी चीजें बच जाती, रिजर्व सीट्स भी बच जाती। आगे जी, जो लोग शदीद तशद्दुद का शिकार हुए हैं, कल अजहर मशवानी ने भी एक ट्वीट किया हुआ था कि सदाकत अली अब्बासी साहब के ऊपर तशद्दुद हुआ तो उनकी पार्टी में जगह बनती है। आज इमरान खान साहब ने जिस सब सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है तो उन्होंने कहा है कि PTI छोड़कर जाने वाले जिन अफराद पर तशद्दुद हुआ उन्हें PTI में वापस लेंगे इमरान खान। ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट भी है, बहुत बड़ा डिसीजन भी है। अच्छा, इमरान खान साहब ने वाशिंगटन में जो एक धरना हुआ था उसको भी डिसऑन नहीं किया, बल्कि उसके बारे में कहा कि वाशिंगटन में IMF के बाहर PTI का एहतजाज दुरुस्त इकदाम है। तो इमरान खान इस वक्त स्ट्रीट पॉलिटिक्स के ऊपर तवज्जो देना चाहते हैं, पार्लियामेंट के अंदर भी प्ले करना चाहते हैं और अपनी पार्टी को किसी भी किस्म के थपेड़ों या झटकों से भी बचाना चाहते हैं। जो पार्टी खुद ब खुद उन झटकों में या डी ट्रैक होकर वो झटके बर्दाश्त करने को तुली हुई है, उससे बचाना चाहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंटली ये उनका स्टांस रहा आज सहाफियों से मुलाकात के दौरान। अच्छा, एक और चीज बड़ी इंपॉर्टेंट थी, वो ये कि जब आपको पता है अली अमीन गंडापुर साहब की मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब से, कहते मुलाकात भले होती लेकिन तस्वीरें नहीं आनी चाहिए थी।
یہ تصویریں اس وقت آتی جب علی امین گنڈاپور کو یا KPK کی حکومت کو ان کا بجٹ یا حصہ مل چکا ہوتا، وہ نہیں ملا، اس لیے یہ بھاگ جائیں گے۔ شریف خاندان کے بارے میں کیا کہا انہوں نے؟ علی امین گنڈاپور کو شہباز شریف کے ساتھ تصویریں اس وقت تک نہیں بنوانا چاہیے تھیں جب تک KPK فنڈز جاری نہ ہو جاتے۔ مجھے لگتا ہے وفاق KPK فنڈز جاری نہیں کرے گا۔ دور اندیش شخصیت ہے عمران خان صاحب، بڑی دور کی سوچتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ بات ان کی کسی حد تک ٹھیک ہے۔ علی امین اور شہباز شریف ملاقات سے کوئی برف نہیں پگھلی، برف اس وقت پگھلے گی جب ہمارے مینڈیٹ پر پڑنے والے ڈاکے کو ریورس کیا جائے گا۔ مینڈیٹ پر پڑنے والے ڈاکے کو ریورس کیا جائے گا۔ یہ بہت امپورٹنٹ بات کر دی ہے عمران خان صاحب نے۔ اچھا، شیخ رشید کے سوال کے اوپر پوچھا گیا، کوئی تقریباً کوئی 8-9 صحافی تھے، انہوں نے پوچھا شیخ رشید کے اوپر کویسچن کیا، اس کے اوپر پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ شیخ رشید کے حوالے سے ایک سوال پر عمران خان پہلے مسکرائے، تھوڑا توقف کیا اور پھر کہا شیخ سے ہم بڑا شغل لگاتے تھے، اب ہم اسے مس کریں گے۔ لیکن خان صاحب کی باڈی لینگویج سے لگ رہا تھا کہ خان شیخ رشید کو پسند کرتا ہے۔ یہ سمیع ابراہیم صاحب نے یہ والا ٹویٹ کیا ہوا ہے، اور مستقبل میں دونوں سیاسی اعتبار سے پھر اکٹھے ہو بھی سکتے ہیں۔ تو شیخ رشید صاحب، صداقت عباسی صاحب، عثمان ڈار صاحب، اس طرح کی وہ تمام شخصیات جن سے متعلق یہ رائے قائم کی جا رہی ہے کہ انہیں بزور جبر پارٹی سے ہٹایا گیا، تو ان کو پارٹی میں واپس لیے جانے کا عندیہ دے دیا عمران خان نے، ویری امپورٹنٹلی۔ اور ایک چیز جو سب سے عام ہے وہ یہ کہ شیر افضل مروت کے اوپر جو پل پڑے ہیں ہمارے سوشل میڈیا انفلوئنسرز گزشتہ 2-3 دن سے، ان کو ڈسکریڈٹ کیا عمران خان صاحب نے، بلکہ شیر افضل خان کو ڈیفینڈ کرتے رہے ہیں۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ حکم عدولی بہرحال کسی بھی پارٹی چیف کی نہیں ہونی چاہیے۔ شیر افضل مروت یہی رونا روتے ہیں۔ اب شیر افضل مروت نے ایک اور چیز کر دی ہے، وہ یہ کہ پارٹی بڑا جلسہ ہولڈ کرنے جا رہی ہے KPK کے اندر۔ شیر افضل کہتے ہیں کہ میں اسلام آباد میں کروں گا، کہ میرے عمران خان صاحب کے آرڈرز ہیں، تو اگر وہ اسلام آباد میں کرتے ہیں تو لیٹس سی کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ اب آ جاتے ہیں عمران ریاض خان صاحب کے کیس کے اوپر۔ عمران ریاض خان صاحب کو دوبارہ اینٹی کرپشن کے کیس میں اٹھایا گیا، گرفتاری ڈالی گئی، اور اس کے بعد اس سے پہلے کہ انہیں ضمانت ملتی، اس سے پہلے ان کے اوپر زمان پارک کے باہر جلاؤ گھراؤ کیس ڈال کر انہیں گرفتار کر لیا گیا، پھر 5 دن کا ریمانڈ دیا گیا، پھر ضمانت ہو گئی۔ لیکن عمران ریاض خان کو ابھی تک اپنے گیجٹس نہیں ملے ہیں، جس میں ان کا موبائل فون شامل ہے، ان کا لیپ ٹاپ شامل ہے، اور کچھ چیزیں ہیں جو انہیں واپس نہیں ملی ہیں، ریکارڈنگ کا سامان ہے۔ تو نہ وہ ٹویٹ کر پا رہے ہیں، نہ دیگر معاملات کو دیکھ پا رہے ہیں۔ تو اس معاملے کے پر انہوں نے نہ صرف پنجاب حکومت، محکمہ داخلہ پنجاب، ہوم منسٹری، ان کو آڑے ہاتھوں لیا ڈائریکٹلی۔ مریم نواز شریف کے متعلق وہ آلریڈی ایک آرگومنٹ رکھتے ہیں۔ ابھی بھی ہمارے کچھ دوستوں کی جب عمران ریاض خان سے ملاقات ہوئی ہے تو ہی از ڈیسپریٹ کہ فوراً ٹویٹ کریں یا فوراً کوئی ویڈیو لاگ بنائیں، لیکن ان کے پاس ایکسیس نہیں ہے۔ تو مین چیز ہے ان کے پاس ایکسیس نہیں ہے۔ اس کو بڑا وہ فیل کر رہے ہیں، خاص طور پر رمضان شریف کے ان دنوں کے اندر، لاسٹ رمضان کے اندر وہ لوگوں کی امداد کے لیے باہر نکلے ہوئے تھے۔ اس رمضان میں انہیں ہر طرح کی پابندیوں کا سامنا ہے، تو انہوں نے اپنی اہلیہ کے ٹویٹر ہینڈل سے، یعنی مسز عمران ریاض خان کے ٹویٹر ہینڈل سے ایک ٹویٹ کیا گزشتہ روز، بڑا وائرل ہوا رات کو لیٹ شام میں آفٹر افطاری۔ انہوں نے کہا میں عمران ریاض خان اکاؤنٹ ہولڈر، یعنی اپنی اہلیہ کی اجازت سے یہ پوسٹ کر رہا ہوں، میرے تمام موبائل فونز، سسٹم، ریکارڈنگ کا سامان اور ہتھیار بدستور جعلی پنجاب حکومت کے قبضے میں ہیں۔ قانونی راستہ اختیار کرنے کے باوجود سامان واپس نہیں کیا جا رہا۔ ایسی فسطائیت اور دعوے جمہوریت کے، 2 باتیں انہوں نے کہہ ڈالی ہیں اس کے اندر۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ جعلی پنجاب حکومت کا، انہوں نے وہ ابھی تک مینڈیٹ، ظاہر ہے کہ یہ پرنسپل سٹانز ہے تمام اپرائٹ صحافیوں کا کہ جعلی مینڈیٹ کے ذریعے آنے والی حکومت ہے، چاہے وہ فیڈرل کے اندر ہو یا پنجاب کے اندر ہو۔ تو اس کو انہوں نے اسی طرح ببانگ دہل اپنی اہلیہ کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا ہے، اور ساتھ یہ کہا کہ وہ سامان واپس نہیں کر رہے۔ تو یہ جمہوریت کے دعوے دار ہیں جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر جمہوریت کے دعوے کرتے ہیں، لیکن ان کے حالات یہ ہیں۔ اچھا، اب اسی سے کنیکٹڈ ایک سٹوری میں شیئر کرتا ہوں۔ مریم نواز شریف صاحبہ پہلے آج کے ولاگ میں نے آپ کو دکھایا تھا کہ بڑا انجوائے کر رہی ہیں ہیلی کاپٹر رائڈ کو اپنے والد صاحب کے ساتھ، مریم اورنگزیب صاحبہ کے ساتھ۔ لیکن مریم نواز شریف صاحبہ 19 اکتوبر 2021 کو ہیلی کاپٹر سے متعلق ٹویٹر کے اوپر کیا رائے رکھتی تھیں، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ سنیے گا۔ ہیلی کاپٹر سے ایک دربار سے دوسرے دربار تک سرکاری خرچ پر سفر کرنے والے کو کیا خبر؟ یہ عمران خان کے اوپر اس وقت تنقید کر رہی تھی، کیا خبر کہ پاکستان کے عوام پر کیا قیامت گزر رہی ہے۔
जिसके कुत्ते भी आला किस्म के गोश्त पर पलते होंगे उसे रियासत मदीना का नाम जबान पर लाते हुए 1000 बार सोचना चाहिए। मरियम नवाज शरीफ इमरान खान साहब को मुखातिब करके कह रही हैं, लेकिन इस सोच के लिए भी दिल में दर्द होना चाहिए, बुग़्ज़ नहीं। उस वक्त उन्होंने हेलीकॉप्टर को जितना खतरनाक तरीके से हदफ तनकीद बनाया था, इनको अगर मिल भी रही थी ये फैसिलिटी तो नहीं लेनी चाहिए थी, लेकिन उन्होंने ली और वालिद साहब को भी झूला झुलाया। तो इसके ऊपर अब आप कुछ कहना चाहें तो नीचे कमेंट्स में जरूर कह सकते हैं। अच्छा जी, एक और स्टोरी हम शामिल करते हैं, वो अली अमीन गंडापुर साहब से मुतालिक है कि अली अमीन गंडापुर जो सीएम हैं केपीके के और इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने यह ज़रूर कहा कि उन्हें तस्वीरें शहबाज शरीफ साहब के साथ नहीं बनवानी चाहिए थी जब तक बजट ना मिल जाता। अली अमीन गंडापुर साहब इन तमाम मुलाकातों के बावजूद, गो कि ये गिमिक है, असल कहानी कुछ और है अंदर की। मैं पहले भी एक व्लॉग कर चुका हूं इसके ऊपर। तो बहरहाल अली अमीन गंडापुर के लिए मुश्किलात आसान नहीं है, अभी नहीं हुई। ये रमज़ान शरीफ का महीना जैसे गुजरेगा हालात मजीद मुश्किल होंगे। ये मैं पहले भी बता चुका था कि एक एक करके नाअहलियाँ होंगी, नाअहलियाँ होंगी, एलिजिबिलिटी इनकी ख़त्म की जा सकती है। तो फैसल वाडा साहब जिन्होंने आज कागजात नामजदगी जमा करा दिया सेनेटर के लिए, मोहसिन नकवी साहब, भाई बाहर फूलों की बारिश हो रही थी। मोहसिन नकवी साहब, मैं तो हैरान हो गया यार, कमाल है, क्या पाकिस्तान की सियासी तारीख और गैर सियासी तारीख का अजीम किरदार जनाब मोहसिन नकवी साहब के ऊपर फूलों की बारिश चलती। मोहसिन साहब सत्ता ही खैरा, सत्ता ही खैरा सर। ये जरा चेक करें, गंडापुर मुद्दत नहीं पूरी कर सकेंगे, ये फैसल वाडा साहब ने आज स्टेटमेंट दिया है। गंडापुर मुद्दत पूरी नहीं कर सकेंगे, रमजान के बाद उनके लिए परेशानियां हैं। वाडा साहब, इनको ना कोई ज्योतिषी का किरदार अदा कर लेना चाहिए पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के लिए। बड़ा मजेदार किस्म के ये स्टेटमेंट्स लाते हैं, लगता है कि बाबे हैं ये सियासत के। आपको पता ही है, साबिक वफाकी वजीर फैसल वाडा ने दावा किया है कि अली अमीन गंडापुर बतौर वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुद्दत पूरी नहीं कर सकेंगे और रमजान के बाद उनके लिए परेशानियां हैं। ये बात जो मैं आपको एक अरसा पहले कर चुका हूं, इसका अब इस वक्त जो एडमिटेंस है वो इस लेवल के ऊपर हो रही है कि सिर्फ अली अमीन गंडापुर नहीं है, वो तमाम जो इलेक्टेड आज़ाद सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अंडर या MWM के अंडर इस वक्त मौजूद हैं, उन सब में से वो तमाम जो इमरान खान साहब के लिए डाई हार्ड हैं, उनको मुश्किलात का सामना ईद के बाद करना पड़ सकता है और महंगाई तो आ ही रही है। नाज़रीन इकराम, आज के ब्लॉग से इतना ही। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन की दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।